अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आजकल एक तिब्बी एक्ट 2025 के हवाले से बड़ा चर्चा है और लोगों को असल में पता नहीं है कि ये एक्ट क्या है और इससे क्या होगा। कुछ लोग इसको रद्द कर रहे हैं, कुछ लोग खामोश हैं और कुछ लोग एहतजाज कर रहे हैं। तो ये एक्ट क्या है और अगर ये एक्ट मंजूर हो जाता है तो उसके बाद क्या होगा। हमने चूँकि ये एक्ट सारा पढ़ा है और उसके बाद एक तजियाती तौर पे अगर इस पे बात की जाए तो यूँ समझ ले, मुख्तसर मैं बात करूँगा कि इसके बाद क्या होगा। अगर ये एक्ट मंजूर हो जाता है तो इसके बाद क्या होगा। असल में इस एक्ट में एक तो फाज़िले तिब्ब व जराहत का जो डिप्लोमा है उसको सिरे से ख़त्म करने का प्लान नहीं है, बल्कि ये उनका एक कह लें कि पहली जुज़ ये है कि फाज़िले तिब्ब व जराहत का जो डिप्लोमा है उसको ख़त्म कर दिया जाए माज़ के साथ। और दूसरा ये है कि वो BEMS डिग्री जो है वही हकीम हो, वही तबीब हो, इसके अलावा कोई दूसरा डिप्लोमा, दूसरी सनद कारआमद ना हो। अब जब ये फाज़िले तिब्ब व जराहत का डिप्लोमा ख़त्म हो जाता है तो उससे ये नहीं होगा कि जो हकीम बैठे हैं ये छोड़ के ये तिब्ब मतलब नहीं कर सकते, ये क्लिनिक नहीं कर सकते, इस तरह नहीं होगा। ये कर रहे होंगे जो ऑलरेडी जिन्होंने दाखिला लिया हुआ है और जो फाज़िले तिब्ब व जराहत जिनके पास डिप्लोमा है वो आसान तरीके से अपना काम जारी रखेंगे। लेकिन इसके बाद और मज़ीद जो दाखिले होंगे वो फाज़िले तिब्ब व जराहत या तिब्बिया कॉलेज नहीं होंगे, तिब्बिया कॉलेज ख़त्म हो जाएंगे। वो यूनिवर्सिटी लेवल पे जो कोर्स कराया जा रहा है उसमें BEMS जो है उसमें दाखिला लेगा स्टूडेंट और उसके बाद वो 4 साल का जो उनका पूरा सिलसिला है वो मुकम्मल करके बतौर तबीब हकीम काम कर सकेगा। अच्छा, ये BEMS जो है बैचलर ईस्टर्न मेडिसिन सिस्टम जो है इसके हवाले से अगर बात की जाए तो ये क्या है। क्या कोई बहुत बड़ा हकीम बन जाता है? रेगुलर क्लासेस होती हैं, उनका निसाब बड़ा तगड़ा है। उनका निसाब क्या है? ये MBBS का जो निसाब है उसकी नकल है, ठीक है जी, और उसी तर्ज पे बनाया हुआ है। और उसके बाद उसमें खराबियाँ क्या क्या है, खूबियाँ तो शायद कुछ होंगी लेकिन खराबियाँ क्या क्या है कि उसमें नब्ज़ नहीं है, तशख़ीस बज़रिया नब्ज़ वो नहीं है, तशख़ीस बज़रिया कारूरा। शायद वो जो ये डिग्री होल्डर है उनको कारूरे का भी पता ना हो, कारूरा किसको कहते हैं। तशख़ीस तो बड़ी दूर की बात है कि कारूरा किस बला का नाम है, उनको ये भी इल्म नहीं होता। अब नब्ज़ से तशख़ीस नहीं, कारूरे से तशख़ीस बिल्कुल ख़त्म। हमारी जो तिब्ब व जराहत है उसमें तो चेहरे से और दीगर कई ज़रा हैं जिससे हम तशख़ीस करते हैं। तो जब नब्ज़ ही नहीं है, कारूरा नहीं है, तो दीगर का क्या यानी कहाँ जगह बनती है। तो ये सारी तशख़ीस ख़त्म। लिबार्ट्री टेस्टों पे सारा डिपेंड होगा। इन्हें सार जितना तबीब का डिग्री होल्डर का वो होगा लिबार्ट्री टेस्टों पे, उसके मुताबिक वो तजवीज़ कर सकेगा कि इसको क्या देना। अब जो BEMS वाले हैं वो अपने आप को डॉक्टर कहलवाना पसंद करते हैं, हकीम सिर के लफ्ज़ से उनको चिढ़ है। उन्होंने एक वक्त में बाकायदा तहरीक चलाई थी कि हमें हकीम ना कहा जाए, हमें डॉक्टर कहा जाए। कभी वो बेचारे उनकी ये भी ख्वाहिश थी कि हर बार डॉक्टर ही कह दिया जाए। कभी उनकी ख्वाहिश थी कि कोई जनाब इस तरह का कोई हर्बल एक्सपर्ट डॉक्टर कहा जाए और कोई इस तरह कर दिया जाए, लेकिन नहीं, मंजूर ही नहीं हो सकी उनकी। हुकूमत उनको हकीम मानती है, उनकी जो डिग्री है उसके मुताबिक वो हकीम डिक्लेयर होते हैं।
لیکن وہ حضرات اپنے آپ کو حکیم کہلوانا پسند نہیں کرتے بلکہ ڈاکٹر۔ اچھا جی، اٹائی شاہی مان کے بیٹھ جاتے ہیں، تو نہ ان کو نبض کا پتہ، نہ قارورے کا پتہ، نہ تشخیص کا پتہ، اور وہ اپنے خیال میں ایک MBBS کا نصاب چونکہ انہوں نے پڑھا ہوتا ہے، کسی نے ان کو کہا ہوتا ہے کہ یہ MBBS کے برابر کا نصاب ہے، وہ بیچارے اپنے آپ کو ڈاکٹر سمجھتے ہیں اور اسی زوم میں وہ بیٹھے رہتے ہیں۔ تو اب اس طرح کا جو فارغ تحصیل ہے یونیورسٹی کا ڈگری ہولڈر جو ہے، اس سے آپ کیا توقع رکھ سکتے ہیں کہ وہ طب کے لیے کام کرے گا اور طبیب کے لیے کام کرے گا اور بطور طبیب کسی کی وہ کسی کا علاج کر سکے گا؟ نہیں کر سکے گا بیچارہ۔ اس سے آگے پلان کیا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ طبیہ کالج ختم اور یہ دوسرے جو لوگ ہیں ان کو حکیم تسلیم کیا جائے۔ دوسرا پلان یہ ہے دوا ساز اداروں کا، کہ جو BMS والے ہیں، چونکہ انہوں نے نبض نہیں پڑھی، قارورے کا نہیں پتہ، تشخیص کا نہیں پتہ، تو وہ کریں کیا کہ ایلوپیتھی ڈاکٹر کی طرح اپنی مناسب فیس لے اور مریض کو تجویز کریں کہ آپ ہمدرد کی بواسیر کا مریض ہے تو ہمدرد کی بواسیر بادی، خونی، کلزم، یہ وہ شربت، فلاں عرق، فلاں گولی، فلاں چیز یہ لکھ دے، کرشی کی لکھ دے، ہمدرد کی لکھ دے، اجمل کی لکھ دے، اور مریض میڈیکل سٹور سے، پنسار سے یا اسی حکیم سے وہ میڈیسن لے اور چلتا بنے۔ پروگرام یہ ہے کہ حکیم اپنی دوائی نہ بنائے۔ یہ 40-50 سال کی جنگ ہے، یہ کوئی 2-4 دن کی بات نہیں ہے، یہ قصہ ہے نصف صدی کا۔ یہ جنگ پرانی ہے، یہ جنگ صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی لڑی تھی اکیلے۔ تو وہ چاہتے ہیں، دوا ساز ادارے چاہتے ہیں کہ حکیم جو اپنی دوائی خود بناتا ہے وہ مطب پہ نہ بنائے، صفوف نہ بنائے، معجون نہ بنائے، بلکہ وہ کرے کیا، وہ لکھ کے دے، کرشی ہمدرد کا حکیم بن جائے، سیل مین بن جائے۔ تو یہ ایک شکل ہے۔ دوا ساز ادارے جو ہے ان کی کروڑوں کی سیل ہے، روزانہ کی نہیں، گھنٹوں کے حساب سے ان کی کروڑوں کی سیل ہے۔ ان کے جو شربت ہے، روح افزا ہے، جامع شیری ہے، ان کی ماشاءاللہ بڑی بڑی سیل ہے۔ تو یہ بڑے لوگ ہیں، بڑے ادارے ہیں، تو ان کے مقابلے میں چھوٹا سا حکیم، چھوٹے چھوٹے حکیم جن کے اپنے مسئلے مسائل ہیں، وہ کیا کھڑے ہوں گے اور کیا لڑیں گے اور کیا ان کے خلاف جائیں گے؟ تو یہ پلان ان کا ہے، وہ کہاں تک کامیاب ہوتے ہیں، یہ ایکٹ کہاں تک جاتا ہے، لیکن بہرحال ایک تصویر میں نے بنا دی آپ کو کہ اس طرح ممکن ہے کہ یہ ایکٹ جب منظور ہوگا تو چند سالوں کے بعد وہ حکیم آپ کو نظر نہیں آئیں گے، بلکہ وہ لوگ ہوں گے جو حکیم کہلوانا پسند نہیں کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔